अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान तारिक चौधरी। हाजिर हूं आज का शो आज एक्सक्लूसिव लेकर। इमरान खान कायद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। गुज़श्ता रोज़ उन्होंने कई माह की तवील जो थी इंतज़ार के बाद पिंडी में एक बड़ा सियासी इज्तिमा किया। तवक्को के मुताबिक उन्होंने इस्लामाबाद की तरफ यलगार तो नहीं की और ना ही उन्होंने धरना दिया जिसका कहा जा रहा था, लेकिन उन्होंने बहरहाल एक नया ऐलान करके जो वफाकी हुकूमत है और इस वक्त PDM की जमातें हैं उनके लिए एक बड़ा चैलेंज पैदा कर दिया। उन्होंने इंडिकेट किया है कि वो इस बात पे मशावरत कर रहे हैं कि जो उनकी पार्टी के अरकान हैं मुख्तलिफ असम्बलियों में वो असम्बलियाँ छोड़ देंगे। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है जिसके बाद आज सारा दिन इसी बात पर जो है हलचल मची हुई है कि अब आने वाले दिनों में बड़ा जो है सियासी डेवलपमेंट क्या हो सकती है। इसी पर जो है अपोजिशन की जमातें भी बातचीत कर रही हैं, इसी बात पर हुकूमती जमातें भी बातचीत कर रही हैं, सलाह मशवरे कर रहे हैं कि ये कैसा मामला, इस मामले को कैसे लेके निपटा जाएगा। इमरान खान साहब धरना दिए बगैर क्यों वापस गए, क्या वजह थी उसकी? उनके पास इज्तिमा बड़ा नहीं था या उनके सियासी मकासद कुछ और थे? गुज़श्ता चंद माह से वो जिस मुहिम को लेकर चल रहे थे इंतखाबात की तारीख लेना, उसमें उनको कामयाबी क्यों नहीं हुई और आगे आने वाले दिनों में क्या अपनी वो सियासी जदोजहद जल्द से जुलूस की जो सियासत है उसको जारी रखेंगे या नहीं रखेंगे? मुज़ाकरात की कोई सूरत बनती नजर आती है या नहीं? ये सारे ऐसे मौज़ूआत हैं जिन पर आज हम बातचीत करेंगे अपने मेहमानों के साथ। और मेरे साथ मेहमान मौजूद हैं मसरत जमशेद चीमा साहिबा जो कि तर्जुमान है पंजाब हुकूमत की। वेलकम मसरत साहिबा, आपका शुक्रिया कि आप तशरीफ लाई। इसके अलावा जाहिद खान साहब दरीना सियासी कारकुन है और ताल्लुक आपका पाकिस्तान अवामी नेशनल पार्टी से है, ANP से है। इसके अलावा मेरे साथ मौजूद होंगे कैसर अहमद शेख साहब, रुकन कौमी असम्बली है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। और इसके अलावा मैं ज्वाइन करेंगे जनाब सलीम शेख साहब जो कि ब्यूरो चीफ हैं आज TV लाहौर के टेलीविजन के। उनसे भी बातचीत करेंगे और उनसे भी पूछेंगे कि लाहौर में अब क्या सियासी सरगर्मियां हैं। सीधा डायरेक्टली बात करते हैं मसरत जमशेद चीमा साहब। मसरत साहबा, एक तो वजाहत कीजिएगा कि इमरान खान साहब का कल का जो बयान था उसमें थोड़ा अबहम है। उन्होंने क्या असम्बलियाँ तोड़ने की बात की है या उनके जो अरकान सूबाई असम्बली हैं मुख्तलिफ असम्बलियों में उनके इस्तीफों की बात की है? और दूसरी ये बताइएगा कि ये फैसला कब तक हो जाएगा कि इस्तीफा जो है वो किस असम्बली से कब देना है? अगर दो बातों की बात कर दीजिएगा। रहीम, बहुत शुक्रिया। देखें, कल खान साहब ने इंशाल्लाह अपनी जो सीनियर लीडरशिप है, सीनियर क़यादत है, उनकी मीटिंग कॉल की है। उसमें सारे लीगल पहलुओं के ऊपर भी एक्सपर्ट ओपिनियन भी ली जाएगी और जो अवेलेबल बेस्ट ऑप्शन होगी जिसको हम एग्जीक्यूट कर सके हम उस पे जाएंगे। और कल ही लीडरशिप डिसाइड कर लेगी कि हमारी पार्लियामेंट्री कमेटीज जो हैं पंजाब की और KPK की, उनके साथ खान साहब इंशाल्लाह उनसे भी मुलाकात करेंगे और फिर एक फाइनल डेट अनाउंस कर दी जाएगी जिसमें हम ये जो कल की खान साहब की अनाउंसमेंट है उसको एग्जीक्यूट किया जाएगा। अच्छा, ये बताइएगा कि असम्बलियाँ तोड़ी जाएंगी या जो है सिर्फ आपके अरकान जो हैं वो मुस्ताफी होंगे? देखिए जी, असम्बलियाँ तोड़ने वाली ऑप्शन तो आइडियल है, वो हम कर सके तो हम जरूर करेंगे, नहीं तो फिर हम सारे जो हमारे जितने भी अरकान हैं दोनों पंजाब असम्बली के एंड KP असम्बली के, वो फिर रिजाइन करेंगे। अच्छा, एक और वजाहत कर दीजिएगा कि आपके जो सेनेट में अरकान हैं उनके बारे में क्या सोचो विचार हो रही है? क्या वो भी इस्तीफे देंगे या अभी सेनेट में आपकी प्रेजेंस रहेगी? नहीं, अभी सेनेट के बारे में कोई ना अंडर डिस्कशन है और ना अभी इसके ऊपर कोई डिस्कशन हुई है और फर्दर आगे जाके शायद ये ज़ेरे बहस आए, लेकिन इस वक्त तक नहीं। ठीक। जरा सलीम शेख साहब आपसे पूछते हैं कि जो पंजाब असम्बली में अपोजिशन है, मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी है, उसकी क्या पोजीशन है? इतलात ये है कि हमजा शहबाज साहब जो कि लीडर ऑफ द अपोजिशन है पंजाब असम्बली में, उन्होंने कल इजलास भी बुलाया है और वहाँ कुछ ऐसी बातें हो रही हैं कि अदम एतमाद की तारीख भी पेश कर दी जाए। कुछ ऐसी बातें भी आ रही हैं मीडिया में कि शायद कोई फॉरवर्ड ब्लॉक भी जो है वो बन रहा है। तो आपके पास क्या इतलात हैं इन दोनों मौज़ूआत पर? तारिक साहब, देखिए सूरत ये है कि इस वक्त जो है मुतहदा अपोजिशन है उसके पास 180 अरकान है, जबकि जो मौजूदा हुकूमत है उसके पास 190 अरकान है, जबकि वज़ीर आला बनने के लिए 186 अरकान की जरूरत होती है। और अब कोई ऐसी सूरत नहीं है कि मुतहदा अपोजिशन के पास जो है वो कहीं से 6 अरकान आ जाए, क्योंकि वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज राही आज तो खुल के उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर वीडियो बयान जारी कर दिया है कि इमरान खान कहेंगे तो वो आधा मिनट भी नहीं लगाएंगे अपनी जो है असम्बली छोड़ने के हवाले से। अब बात यही है कि जो मुस्लिम लीग नून है, हमारी आज बात भी हुई है मुस्लिम लीग नून के चंद अरकान से, तो उन्होंने
کہا ہے کہ ابھی ہم صرف اپنے طور پر جو ہے مختلف آپشنز کا جائزہ لے رہے ہیں، اور ایک جو بات ہے کہ عدم اعتماد پیش کی جائے گی، ان کا یہ کہنا ہے کہ عدم اعتماد پیش کرنے میں جو ہے پھر ہمیں جو ہے 186 اراکین پورے کرنے پڑیں گے، اس لیے اس آپشن کی طرف تو جو ہے مسلم لیگ نون یا جو متحدہ اپوزیشن ہے وہ نہیں جا رہی۔ اب وہ دوسرا آپشن جو ہے وہ یہ ہے کہ گورنر کی طرف سے جو ہے اعتماد کا ووٹ لینے کا کہا جائے، لیکن اس میں بھی یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے پاس 190 اراکین ہیں، وہ بھی پورا ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ اب یہ کہا جا رہا تھا کہ آصف علی زرداری جو ہے وہ چند دنوں میں لاہور آنے والے ہیں، اور وہ پھر کوئی کارڈ کھیل سکتے ہیں، اور کارڈ پھر وہی ہو سکتا ہے جو وفاقی حکومت میں کھیلا گیا تھا کہ کچھ اراکین جو ہیں، جس طرح آپ نے خود کہا کہ فارورڈ بلاک بنانے کی باتیں چل رہی ہیں کہ فارورڈ بلاک بن جائے، لیکن فارورڈ بلاک جو ہے وہ آئینی اور قانونی طور پر جو ہے وہ 51% اراکین کی صورت میں بنتا ہے، کم سے جو ہے وہ پھر غیر آئینی ہو جاتا ہے، تو اس لیے فارورڈ بلاک تو شاید نہ بنے، لیکن اس میں یہ صورت ہو سکتی ہے کہ چند اراکین کو جو ہے اعتماد کے ووٹ کے لیے یا عدم اعتماد کے ووٹ کے لیے غیر حاضر کروا دیا جائے، اور غیر حاضر کروا کے لیے جو ہے وہ پھر یعنی یہ ساری مختلف آپشنز ہیں جو زیر غور ہیں، قانونی بھی ہیں، سیاسی بھی ہیں۔ بالکل، قانونی اور سیاسی یہ دونوں حوالے سے ہیں، لیکن ابھی تک اس پر کوئی کنکلوژن جو ہے وہ متحدہ اپوزیشن کی طرف سے نہیں لیا گیا۔ شہباز شریف اور یہ جو ہے نواز شریف، مریم اور حمزہ شہباز اور آصف علی زرداری یہ جب بیٹھیں گے پراپر تو پھر اس کا کوئی حل نکالنے کا سوچا جائے گا، لیکن ایک بات جو ہے وہ سوچی جا رہی ہے وہ یہی ہے کہ اسمبلیوں کو توڑنے سے بچانے کے لیے جو ہے کوئی ایسا ایک کارڈ کھیل دیا جائے، جیسے عدم اعتماد کی تحریک جو ہے وہ اسمبلی میں جمع کروا دی جائے، جب عدم اعتماد کی تحریک جمع کروا دی جائے تو پھر اسمبلیاں نہیں تحلیل ہو سکتی۔ لیکن سلیم شیخ اس کے باوجود بھی پھر بھی اگر وہ مستعفی ہونا چاہیں اس پہ تو کوئی کسی کو منع نہیں کر سکتا۔ بہرحال یہ ایک مشکل اور بڑا چیلنجنگ کام ہے۔ زاہد خان صاحب، آپ کی طرف آتا ہوں، جس صوبے میں عوامی نیشنل پارٹی کی پالیٹکس ہے، جس صوبے میں آپ کی پریزنس ہے اور بڑا دیرینہ کلیم ہے، اب وہاں پر جو ہے اگر کے پی اسمبلی جو ہے وہ ٹوٹتی ہے یا وہاں بہت سے ارکان استعفیٰ دیتے ہیں تو آپ کی تو وہاں اچھی خاصی اسٹرینتھ موجود ہے، پیپلز پارٹی آپ ہیں، جے یو آئی ہے، مسلم لیگ نون ہے، کچھ آزاد بھی ہیں، تو اب آپ کی جو لیڈرشپ ہے وہ کے پی اسمبلی کو بچانے کے لیے اور اس بحران سے نمٹنے کے لیے کیا کیا آپشن آپ کے زیر غور ہیں اس وقت؟ طارق چودھری صاحب، میں ایک سیاسی کارکن کے ناطے جو میں پہلے بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی یہ موضوع زیر بحث ہوئی اور ابھی سارے چینل اسی پہ لگے، سوشل میڈیا بھی اسی پہ لگے۔ دیکھیے، عمران خان نے تو ایک اعلان کیا ہے، ابھی عمل کیا ہوگا، کیسے ہوگا، وہ ابھی نظر نہیں آتی۔ اس کی وجہ یہ کہ اگر عمران خان یہ اعلان نہ کرتا، مجھے آپ بتا دیں کہ جو لوگوں کو ایک مہینے پورا لاہور سے چلا تھا اور لانگ مارچ تھی، اور لوگوں کے توقعات تھے کہ وہ کوئی اہم اعلان ادھر کرے گا، تو یہاں آئے تو یا تو اسلام آباد بھی چڑھائی تھی یا پنڈی کی طرف رخ تھا یا دھرنا تھا، تو جو یہ تین آپشن جب نہیں ہوئے تو اس نے تو کچھ کہنا تھا نا۔ اور پھر یہ جو چینلز میں جو ابھی بحث ہو رہی ہے یا سوشل میڈیا پہ ہو رہے، اس کو بھی تو زندہ رکھنا تھا نا۔ میں تو ایک سیاسی کارکن کے ناطے میرے خیال میں نہ وہ اسمبلی توڑے گا نہ اسمبلی سے نکلے گا۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ اس کو اس وقت دو حکومتیں ہیں جو فل سپورٹ ہے، اس کے ہیلی کاپٹرز بھی یوز ہو رہے، اس کے جہاز بھی یوز ہو رہے، اس کے جو سرکاری وسائل ہے وہ بھی استعمال ہو رہے، تو میرے خیال میں مجھے تو پہلے حال کوئی نظر ہی نہیں آ رہا ہے کہ جی ایسا سچویشن ہوگا۔ لیکن ہم نے زاہد خان صاحب دو خبریں سنی، ایک جو انجینئر صاحب ہیں، فہیم صاحب ہیں، پی ٹی آئی کے رکن ہیں، انہوں نے کہا کہ میں تو فارورڈ بلاک بناؤں گا، میں استعفیٰ نہیں دوں گا۔ ایک اور رکن ہے عزیز اللہ صاحب، انہوں نے کہا جی انہوں نے استعفیٰ دے بھی دیا۔ تو اب اتنا نان سیریس تو نہیں لینا چاہیے نا اس اعلان کو۔ ہو سکتا ہے کہ یہ اگر سیریس ہو اور واقعی اسمبلی ٹوٹنے لگے تو پھر ظاہر ہے آپ نے پہلے سے کوئی سوچا تو ہوگا نا کہ پیشگی بندوبست کیا کرنا ہے اس بات کا۔ دیکھیے طارق چودھری صاحب، آپ بھی بہت عرصے سے آپ یہ جرنلزم کر رہے ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں، میں تو ایک سیاسی کارکن کے ناطے سے جو آپ کو بات کی، خیبر پختونخوا اسمبلی میں تو سوچ بھی وہ نہیں، اس لیے نہیں کہ ادھر تو ان کو ضرورت ہی نہیں پڑتی، کیا استعفا دے گا، کہ اسمبلی توڑے گا، تو وہ تو اپوزیشن کے پاس جو راستے ہوتے وہ تو استعمال کریں گے۔ لیکن میں ایز اے سیاسی کارکن آپ کو میں نے بتایا کہ میں اس چیز کو اتنا سیریس نہیں لے رہا ہوں جتنا سیریس میڈیا لے رہی ہے یا اس پہ بات شروع ہو گئی ہے، کیونکہ دیکھیں ابھی بھی وہ جو ہماری بی بی خاتون ہے اس نے بھی یہی کہا کہ ابھی ہم میٹنگ کریں گے، آپشن دیکھیں گے، کس آپشن پہ جائیں گے، کیا کریں گے، تو یہ لمبی بات ہے۔ لیکن دیکھیں وہ ایک سیاسی آدمی تو ہے نا اس وقت، کیونکہ وہ وزیر اعظم رہا ہے، تو اس نے تو اپنے آپ کو
اگر بالکل ایسے چپ ہو کے چلے جاتے تو سیاست تو مر جاتی نا. اس لیے تو اس نے تو سیاست کو بھی تو زندہ رکھنا ہے نا. اس لیے ایک ایشو ایسے بیچ میں لے آیا کہ اس پہ آج آپ بات کر رہے ہیں, ہم بھی بات کر رہے ہیں, اب سوشل میڈیا بھی لگی ہوئی ہے. اگر یہ نہ ہو تو پھر تو کچھ بھی نہیں ہوگا, پھر تو خاموشی ہو جاتی. تو اس لیے کہ ان کے جو عزائم تھے یا جو اس کا پروگرام تھا وہ اس میں میرے خیال میں کامیاب نہیں ہوا, اس لیے پھر اس کے ساتھ یہ ایکشن اس نے لیا ہے. لیکن میرے خیال میں میں سمجھ رہا ہوں کہ اس کا کوئی مجھے نظر کچھ بھی نہیں آ رہا ہے. صحیح. مسئلہ جمشید چیمہ صاحب ابھی یہ بتائیے گا, بڑا جینوئن سوال اٹھایا زاہد خان صاحب نے, بڑے سینئر پولیٹیشین ہیں, کہ اگر عمران خان صاحب کے پاس مطلوبہ تعداد ہوتی, مطلوبہ جو لوگ تھے یہاں پر پنڈی میں ہوتے, تو یقینی طور پر وہ آگے بڑھتے, یقینی طور پر وہ دھرنا دیتے, اور جو ان کا بیسک ایم تھا کہ میں الیکشن کی تاریخ لے کے جاؤں گا, پھر وہ ضرور اس پہ اصرار کرتے. تو وہ واپس کیوں ہٹے؟ کیوں انہوں نے وہ جو بیسک پلان تھا اس پہ عمل نہیں کیا اور ایک نیا اعلان کر دیا, جس کے نتیجے میں بحث تو ہو رہی ہے لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ پریکٹیکلی پاسبل نظر نہیں آتا. دیکھیں, سب سے پہلے تو زاہد صاحب نے جو بات کی ہے کہ بی بی کو پتہ نہیں ہے, یا وہ یہ کہہ رہی, کیونکہ ہم سے سارے سوال یہ کر رہے ہیں کہ جی کس دن دے رہے ہیں استعفے, تو ڈیٹ آف ایگزیکیوشن کے اوپر میٹنگ ہے. یہ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ خان صاحب نے اناؤنس کر دیا, اور ابھی کے ٹائم تک الحمدللہ جو انہوں نے بات کی ہے اس کے اوپر ہم نے اسی طرح عمل کیا ہے. تو یہ تو پرنسپلی طے ہو گیا ہوا, اور یہ بھی ایسے نہیں ہے کہ اچانک سے جا کے انہوں نے یہ اناؤنسمنٹ کر دی. ہماری جو سینئر لیڈرشپ ہے, ایک خان صاحب کا جو کور گروپ ہے, وہاں پہ یہ چیز پہلے باقاعدہ ڈیسائیڈ کیا گیا تھا, پہلے ڈسکس کیا تھا کہ یہ فیصلہ کرنا, یہ آپشن لینی ہے. ذرا ایک دفعہ انوالو کر لیں کیسر شیخ صاحب کو, رکن قومی اسمبلی ہیں پاکستان مسلم لیگ میں, ان کے کیسر شیخ صاحب اتنی بڑی تعداد میں اگر 400-500 ارکان صوبائی اسمبلی مختلف اسمبلیوں کے اچانک استعفیٰ دے دیں گے, یا 2 بڑی اسمبلیاں ٹوٹ جائیں گی, تو یہ بہت بڑا چیلنج ہوگا حکومت کے لیے سیاسی طور پر. پھر حکومت تاریخ دینی پڑے گی. تو کیا آپشن کیا آپ لوگوں کے پاس, حکومت کے پاس؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, یہ لانگ مارچ کوئی 1.5 مہینے سے شروع ہوا ہے یا 1.25 مہینے سے, تو متواتر لانگ مارچ کی یہی بات کی جا رہی تھی کہ ہمارا ٹارگٹ ہے کہ میرٹ پہ آرمی چیف کا تعیناتی ہو, اور دوسرا ہم نے یہ جو الیکشن ہیں پورے ملک کے, اس کی کوئی تاریخ لینی ہے کہ وہ ہم جلد سے جلد ہمیں الیکشن دیں. میں اکثر آپ کے پروگراموں میں اور مختلف پروگراموں میں یہی کہہ رہا ہوں, یہ دونوں باتیں غیر ممکن تھی. لیکن اگر میرٹ پہ کوئی تعیناتی تھی تو 6 جنرلز کی اناؤنسمنٹ ہوئی. خان صاحب کو یہ بتانا چاہیے تھا نا, کون سا وہ میرٹ پہ نہیں سمجھتے. 6 کے 6 بڑے اعلیٰ انہوں نے تربیت لی اور ایکولی کمپیٹنٹ تھے, اور پرائم منسٹر کا پریراگیٹو تھا, یہی آئین کے مطابق تھا, تو یہ ان کی بات ہی ناجائز تھی. اب وہ جب آرمی چیف کی تعیناتی ہو گئی اور پہلا کام ان کی مرضی کے مطابق نہیں ہوا, اور انہوں نے تسلیم کیا کہ یہ میرٹ پہ ہوا ہے جو کچھ کام ہوا ہے, تو وہ تو ان کا مسئلہ حل ہو گیا. وہ تو جس طرح چاہ رہے تھے اور ہم بھی چاہ رہے تھے, تو چلو مشترکہ طور پہ, اور وہ ان کا ذہن تھا کہ کوئی جو ہے ایسا ہونا چاہیے جو میرٹ پہ ہو. تو آپ بتائیے, سارے کے سارے میرٹ پہ تھے, یہ طے ہو گئی بات. اب دوسرا کام ان کا الیکشن کا رہ گیا. اب بتائیے, کل جو انہوں نے کہا تھا کہ عوام کا سمندر ہوگا, اتنے لوگ ہوں گے, آپ کے سامنے جو بھی لوگ آئے, جو یہ اتنے دنوں سے یہ جلسے کر رہے ہیں, لانگ مارچ کر رہے ہیں, اب عوام نے تو ان کو پذیرائی نہیں دی نا, کیونکہ ان کا کوئی بات ایسی نہیں ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی جو دونوں مطالبے تھے وہ سیاسی طریقے سے ہونا ہے, سیاسی لوگوں. جی بالکل, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سیاسی مطالبے پھر سیاسی لوگوں سے کرنے چاہیے تھے. اور دوسری بات آپ نے یہ کہی کہ اگر ان کے پاس اتنی پریزنس ہوتی. شیخ صاحب بریک لینی ہے, جی شیخ صاحب بریک لینی ہے, میں نے شیخ صاحب بریک لے لوں, بریک کے بعد پھر ہم وقفے کے بعد دوبارہ آپ سے پوچھیں گے. بریک لیتے ہیں ایک. ویلکم بیک. بات چیت ہم کر رہے ہیں عمران خان صاحب کے اس اعلان کے حوالے سے, جس میں انہوں نے کہا کہ انہوں نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ان کی جماعت اور ان کے جو حمایتی ایم پی ایز ہیں وہ اسمبلیوں میں نہیں رہیں گے, وہاں سے نکل جائیں گے. اس کے مختلف پہلو ہیں. زاہد خان صاحب, آپ سے بات کر رہا تھا پہلے بھی ہم, کہ ایسی خبریں بھی ہیں کہ جو محمود خان صاحب ہیں, چیف منسٹر ہیں کے پی اسمبلی کے, انہوں نے بھی رابطے کیے ہیں اپوزیشن سے, اور وہ بھی شاید چاہتے ہیں کہ کوئی عدم اعتماد کی تحریک ان کے وہاں اسمبلی میں ٹیبل ہو جائے, اور اگر ٹیبل ہو جائے تو پھر وہ ٹیکنیکلی جو ہے کچھ عرصہ اوائڈ کر سکتے ہیں. آپ کے پاس اس حوالے سے کیا اطلاعات ہیں؟
देखिए आप दो बात है। एक तो आपने जब जिक्र किया कि एक स्वाद से एक एमपीए ने इस्तीफा दिया, तो अगर आप इस्तीफा को देखिए, इस्तीफा ऐसे नहीं होते, वो तो होते हैं या तो लीडर पार्टी को और या स्पीकर को। उसने चीफ मिनिस्टर को लिखा है, तो ये कोई वजीर तो नहीं है ना कि चीफ मिनिस्टर को लिखता है। तो एमपीए तो लिखते हैं। और दूसरा ये कि जब असेंबली तोड़ने की बात होती है तो उसमें देखिए हमारे सूबे में तो इस्तीफों की तो जरूरत ही नहीं है, उनका तो अपना चीफ मिनिस्टर है, वो तो कह देगा तो उसी वक्त वो तोड़ देगा। तो मेरे ख्याल में ऐसा नहीं है, क्योंकि अब ये आपने बात सही की है। पहले भी जब नेशनल असेंबली से इस्तीफा दिए तो यही खतरा था कि हमारे सूबे के चीफ मिनिस्टर जो है वो भी तोड़ देगा। अगर इमरान खान कहेगा तो असेंबली तोड़ देगा। लेकिन उसमें भी यही फार्मूला तय किया गया था कि अपोजिशन से राबिता किया चीफ मिनिस्टर ने, उनको कहा कि आप आदम इतिमाद ले आए ताकि असेंबली में नहीं तोड़ सकूं। और बिल्कुल फिर आदम इतिमाद ले आया और फिर वो पड़ा रहा, उस वक्त तक नहीं होती। देखिए ऐसा नहीं है मेरे ख्याल में, क्योंकि अब वो जो मेरे बहन है उसने तो बात की है कि जी हमने पहले से आप डिसाइड किया होगा, आपको याद होगा परवीन मुशर्रफ के दौर में नेशनल असेंबली से इस्तीफा दिए गए, सारे तकरीबन 98 मेंबर ने इस्तीफा दिए थे, याद है ना। लेकिन उससे क्या फर्क पड़ गया था। और फिर उसके बाद आपको देखा कि एमएनए की हुकूमत थी हमारे खैबर पख्तूनख्वा में, वो चीफ जो स्पीकर था वो जमात इस्लामी का था, और वजीर अला जो थे वो तो मौलाना अब्दुर्रहमान साहब की पार्टी के थे। उस स्पीकर ने इस्तीफा दिया लेकिन उसने नहीं दिया, उन्होंने कबूल नहीं किया या उन्होंने डिले किया। तो ये सारी ज़हरा ऑप्शन सामने होंगी। बिल्कुल जरा कैसे शेख साहब की तरफ चलते हैं, कैसे शेख साहब आप ये बताइएगा कि आखिर में बात करूँ कि फिर परवेज मुशर्रफ ने, क्योंकि उस वक्त सदर के पास इख्तियार था कि वो असेंबलियां तोड़ सकते हैं, याद है ना। फिर 18 अमेंडमेंट उसको खत्म 18वीं तरमीम से पहले की बात है। उसने जब खुद असेंबलियां तोड़ दी तो तोड़ी, वरना असेंबली तो अगर नहीं तोड़ते तो जो इस्तीफा दिए थे तो बैठे हुए थे। कैसे शेख साहब आप ये बताइएगा कि जब चूंकि मामला जो है बड़ी तैनाती भी हो गई, इमरान खान साहब पिंडी आके वापस भी चले गए, लॉन्ग मार्च भी हो गया, धरना भी हो गया, क्या हुकूमत का फर्ज नहीं बनता कि वो आगे बढ़े और आगे बढ़कर तहरीक इंसाफ से बात करे, मुज़ाकरात की बात करे, इलेक्शन के टाइम फ्रेम पे बात करे। इलेक्शन में तो ज़रा 9-10 महीने बाकी हैं, तो अब हुकूमत को क्या ये इनिशिएटिव नहीं लेना चाहिए सियासी बहरान से बचने के लिए? देखिए पहली बात तो ये है कि इमरान खान साहब को कल के जलसे में नहायत मायूसी हुई, क्योंकि उनको जो उनकी तवक्कुआत थी उसके खिलाफ लोगों ने कोई एहतजाज नहीं किया, और वो उन्होंने डेट भी नहीं ली इलेक्शन की। अब बात यह कि कोई बगैर मशवरा किए पार्टी का, पहले वो क्या मेंबरों को क्या समझते हैं कि क्या वो मोरे हैं, बगैर उनके मशवरे से, बगैर उनको कंसल्ट किए आपने एक जलसा में ऐलान कर दिया कि हम, वो कह रहे हैं कि मैं पार्लियामानी पार्टी को बुलाऊंगा, उनसे बात करूंगा, उनका समाज बनूंगा, ये उन्होंने कहा है। तो पहले वही तो मैं एतराज कर रहा हूँ कि ऐलान पहले कर दिया, अब बुलाएंगे, पहले मशवरा होकर ऐलान करते ना। बाहर उनकी मर्जी है। ये तो मैं समझता हूँ कि बहुत ही जो मेंबरान की पोजीशन को रियलाइज नहीं किया गया, और उनको यानी पहले ही ऐलान कर दिया गया। अब बाहर उनकी मर्जी है, वो पार्टी के लीडर हैं, अब उनकी पार्टी जाने, उनके मेंबर जाने। अब आप कह रहे हैं कि हमें बिल्कुल, हम तो पहले दिन से इनसे कह रहे हैं कि सियासतदान हो आप, आ जाइए कौमी असम्बली में। आज भी मैं दावत दे रहा हूँ, मैं चेयरमैन हूँ नेशनल असम्बली की फाइनेंस और रेवेन्यू कमेटी का, वहाँ इनके मेंबर हैं सारे इकोनॉमिक के भी। यानी आप ये कह रहे हैं कि पार्लियामेंट में वापस आए, पार्लियामेंट में आके बात करें, पार्लियामेंट सबसे बड़ा फोरम है, जहाँ पर जो बात होगी वही। हम तो कह रहे हैं कि बिल्कुल सही, बिल्कुल सही करें, हम करने को तैयार हैं। जरा जवाब ले लेते हैं हम सर जमशेद चीमा साहब से। इसकी इतनी बात कर जबरदस्ती आपका चाहेंगे कि इलेक्शन की डेट दे दें। अच्छा मिस्टर जमशेद साहब आप ये बताइएगा कि आपकी पार्टी जो है मुतवक्किल तौर पर इस्तीफे दे सकती है, उनका हक है इस्तीफे दें, लेकिन इससे पहले जो है ट्रैक रिकॉर्ड को अच्छा नहीं है। 7 माह पहले आपकी पार्टी ने कौमी असम्बली से इस्तीफे दिए, आज तक उन इस्तीफों का कुछ पता नहीं है। अभी कभी आपके अरकान जो है कहते हैं मुस्ताफी हो चुके हैं, कभी कहते हैं हम एमएनए हैं, कभी वो हाई कोर्ट चले जाते हैं, कहते हैं जी कि वो हम तो एमएनए हैं, हमें क्यों निकाला जा रहा है, फिर वो इलेक्शन भी लड़ते हैं। तो कहीं ऐसा ना हो कि ये जो इस्तीफे आपने देने मुतवक्किल तौर पर इस्तीफे सियासी तौर पर दे दें, लेकिन उनकी तामीर न कराएं, उनकी तामील न कराएं और फिर वो मामला अटका रहे। ये भी एक खबर है साथ साथ, बल्कि हकीकत है कि आपके जो एमएनएज हैं इस्तीफा देने के बावजूद वो तनख्वाही भी लेते हैं, लॉजेज में बैठे हुए हैं। तो फिर लगता यूं है कि सियासी मामला है, शायद अमली तौर पर इसकी नौबत नहीं आएगी। नहीं तारिक साहब, मैं आपसे डिसएग्री करूंगी। उसकी वजह यह है कि देखें, जिस दिन से रिजाइन हमने दिया है, या तो किसी ने रेजिग्नेशन वापस लिया हो,
कर ये रहे हैं। देखिए, इनको चाहिए था एक ही डेट पे, एक ही कंटेंट पे, एक ही बेस के ऊपर, जब हमारे तमाम MNAs थे उन्होंने इस्तीफे दिए थे, ऐसा ही है ना जी। उसके बाद सिलेक्टिव कंस्टिट्यूएंसीज के रेजिग्नेशन एक्सेप्ट कर लिए गए जहां पे इनको खुशफहमी थी कि ये बाई इलेक्शन जीत लेंगे। अभी तक रेजिग्नेशन इन्होंने एक्सेप्ट नहीं किए, तो कानूनी तौर पर इन्होंने उनको MNA खुद रखा हुआ। और यहाँ क्योंकि मैं खुद मेंबर, लेकिन वो जाके पेश हो जाता है ना आपके MNA, स्पीकर के सामने पेश भी कोई नहीं हुआ, स्पीकर के सामने पेश कोई नहीं हुआ अभी तक। सुने तारिक चौधरी साहब, सुने, मैं खुद चूंकि मेंबर हूँ प्रोविंशियल असेंबली, तो कहाँ हमें सैलरीज लेने के लिए तो नहीं जाना पड़ता, एक सिस्टम में ऑटोमेटिकली अकाउंट्स में आती हैं, कोई मांगने नहीं जाता। वो कोई और बात है, कोई विथड्रॉ कराए या ना कराए। तो आयन और कानून के तहत जब तक कोई MNA है तो वो तो इन्होंने रखा हुआ है ना, इन्होंने क्यों नहीं एक्सेप्ट की है। दूसरी जहां तक रहेगी बात, देखें ये बड़ा सीरियस मैटर है, इसके पीछे हमारी 8 माह की ना सिर्फ स्ट्रगल है, हमारे लीडर की जान जाते जाते बची है। हमने अपने कारकुनान शहीद कराए हैं 25 मई को भी और अभी हमारे लॉन्ग मार्च में भी। तो जहां तक रहेगी बात के पाकिस्तानी कौम, हमारा ये जो मुतालबा है अर्ली इलेक्शन का, तारिक चौधरी साहब आप बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं, आप सारी चीजों को समझते हैं, ये कौम का मुतालबा बन चुका है। अदरवाइज आप मुझे ये बताएं, दुनिया की तारीख में ऐसे नहीं होता पॉलिटिकल मूवमेंट्स जहां पे जो मेन लीडर है वो ना हो, लोग उस तरह से नहीं उसमें शिरकत करते। इसमें आपने देखा जब खान साहब को इवन गोली भी लग गई और वो वीडियो लिंक के थ्रू खिताब कर रहे थे, 2 जगहों से हमारा लॉन्ग मार्च ट्रेवल कर रहा था। सही, जरा चूंकि 2 मिनट ब्रेक में मैं जरा सलीम शेख साहब से पूछ लूं। सलीम शेख साहब ये बताइएगा कि इमरान खान साहब अब उन्होंने इंडिकेट किया है कि वो 2-3 महीने अभी उनकी टांग जो है ठीक नहीं होगी, तो अब इतलात क्या है कि इमरान खान साहब वहीं बैठ के वीडियोस के जरिए और लिंक्स के जरिए वो लीड करेंगे या फिर जलसे जुलूस के लिए जाएंगे। ऐसी खबरें भी आज कहीं लिखी हैं कि इमरान खान साहब को शायद, मैं इस कंफर्म नहीं हूं लेकिन सुनी है कहीं से कि उनको शायद बाहर भी जाना पड़ेगा टांग के इलाज के लिए। तो इस हवाले से भी कोई पेशरफ्त है, आप समझते हैं कैसी कोई बात चल रही है? देखें, बाहर जाने के हवाले से सरद चीमा साहब हमारे साथ लाइन में मौजूद है, वो इसकी तस्दीक या तब्दील कर देंगी। लेकिन अभी तक इमरान खान साहब ने कोई जलसे जुलूस जो है वो शेड्यूल नहीं किए हैं कि अभी मजीद उन्होंने कोई जलसे करने हैं। हाँ, उनका एक प्लान जरूर है कि अब उन्होंने अपने जलसों में ये भी कहा था कि मैं सिंध की तरफ जा रहा हूँ, लेकिन सिंध अभी वो इसलिए शायद ना जाए क्योंकि डॉक्टर्स की तरफ से उनको कहा गया है कि वो रेस्ट करें, क्योंकि ये जो कल जलसा किया गया रावलपिंडी में, ये तो एक शेड्यूल था और वो हकीकी आजादी लॉन्ग मार्च का हिस्सा था, इसलिए वो उन्होंने करना ही करना था और उनको जरूरी था। लेकिन अभी सिंध का जब वो जाएंगे तो उसके हवाले से डॉक्टरों की मुशावरत लाजमी लेंगे। लेकिन आपने जो ये कहा है कि वो वीडियो लिंक के जरिए इजलास करेंगे, अभी वीडियो लिंक की बात नहीं है, लेकिन कल जो जिस तरह मुसर्रफ साहब बता रही थी, एक आला सतही इजलास बुला लिया गया और उसमें यही मुशावरत होनी है और इम्कान यही है कि उसमें वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज लाई और मोनस लाई दोनों या दोनों में से एक जो है वो इमरान खान से मुलाकात भी करेंगे। और इम्कान ये भी है कि अगर ये इस्तीफे देते हैं तो इनके इस्तीफे फौरी तौर पर जो है वो मंजूर करके वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास भेज दिए जाएंगे, क्योंकि कौमी असम्बली में सूरत ये थी कि वहां पर स्पीकर तब्दील हो गया था, लेकिन पंजाब में जो स्पीकर है वो अभी तक जो है वो PTI का है और PTI का स्पीकर जब जो पार्टी पॉलिसी होगी उस पार्टी पॉलिसी को बिल्कुल ग्रो करेगा और उसके फौरी बाद जो है वो सीफे फिर ब्रेक लेनी हमने और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे अपने आखिरी सेगमेंट में अपने तमाम मेहमानों से कि आने वाले दिनों में ये जो इस्तीफों की बात है, असम्बलियां तोड़ने की बात है या फर्ज कर ले इलेक्शन की बात है, इससे सियासी नक्शा क्या बनता नजर आएगा। ब्रेक लेते हैं। वेलकम बैक। आखिरी सेगमेंट है हमारा, चूंकि वक्त बहुत कम है तो मेरी दरख्वास्त ये होगी कि तमाम साथी जो हैं अपनी बात जल्दी मुकम्मल कर लें ताकि सबको मौका मिले। मुसर्रफ साहब, आप ये बताइएगा कि शेख साहब ने आज एक बयान दिया कि मैं दावत देता हूं हुकूमत को मुज़ाकरात की। शेख साहब की जो दावत है इसको तायद हासिल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इमरान खान साहब की, क्योंकि शेख साहब की तो एक ही सीट है या 2 सीटें हैं, तो क्या उनके बिहाफ पे ये दावत दे रहे हैं वो? नहीं, ये शेख साहब ने एक खैर सगाली के तौर पर या एक अच्छे जेस्चर के तौर पर अपनी तरफ से ये बात की है। और जहां तक अभी बात हो रही थी सिंध में हमारे जाने की, तो ये बिल्कुल सही खान साहब ने अनाउंसमेंट की है, उसको मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ कैसे
ہمارے جو نائب کپتان ہیں شاہ محمود قریشی صاحب وہ اس کو لیڈ کریں گے اور ساری مرکزی قیادت میں سے بھی لوگ گاہے بگاہے ان کو وہاں پہ جوائن کرتے رہیں گے. اور سندھ کی جو قیادت ہوگی ظاہر ہے وہ تو ان کے ساتھ ہی ہوگی اور اس کو ہم امیڈیٹلی سٹارٹ کرنے لگے ہیں اور وہ ویڈیو لنک کے تھرو خطاب کریں گے خان صاحب. اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ پولیٹیکل سرگرمیوں کے لیے وہ 3 ماہ کا انتظار کریں. یہ بات بھی حقیقت ہے کہ 3 ماہ ان کو لگ جائیں گے خود سے انشاءاللہ انڈیپینڈنٹلی واک کرنا موو کرنا. اور ابھی تک چونکہ یہ ڈاکٹروں کی شکریہ وقت چونکہ کم ہے. اچھا کیسے شیخ صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ یہ دونوں جو اسمبلیاں ہیں جہاں اگر آپ کے لیے ٹربل پیدا ہو سکتی ہے کے پی میں اور خیبر پختونخوا میں اور پنجاب میں, تو کیا آپ کے آپشن زیر غور ہے پھر کہ اگر معاملہ آپ کے کنٹرول سے باہر ہو گیا تو پھر گورنر راج بھی نافذ کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے سارے آپشن موجود ہیں. پہلی بات تو یہ ان کے ریزگنیشن کی یہاں ضرورت نہیں ہے. دونوں اسمبلیوں میں چیف منسٹر ان کے اپنے ہیں. چیف منسٹر اگر اسمبلی توڑ دیتے ہیں تو کوئی ریزگنیشن کی ضرورت نہیں ہے, وہ تو ان کے ہاتھ میں ہے جس وقت چاہیں. وہ باقی آپشنز بالکل ہیں. دیکھیں نا اگر اس قسم کی آپ سوچیے آئین کیا کہتا ہے, آئین کے ہم بالکل اس کو غور فکر کریں گے اور ہم تو چاہ رہے ہیں کہ اس سیاسی معاملے کو سیاسی طریقے سے ہم اس کو نپٹائیں. ہمارے ملک پورے کا سوال ہے کہ معیشت کا یہ صورت نہیں ہے. میں کیونکہ معیشت کے معاملات کو سمجھتا ہوں اور میں ان لوگوں کے قریب ہوں جو لوگ اس ملک کی اپنا پیسہ لے کے باہر جا رہے ہیں پاکستان کے لوگ. میں آپ کو صحیح یہ بات بتا رہا ہوں. شیخ صاحب وقت ہمارے پاس کم ہے, میں چاہتا ہوں باقی کر رہا ہوں میں بات کو ختم کر رہا ہوں کہ دیکھیے یہ میری صرف آفر نہیں ہے. رانا ثناء اللہ صاحب نے 2 دن پہلے یہ کہا کہ سیاسی لوگ بات کو سیاسی طریقے سے فائنلائز کرتے ہیں. آئیے بیٹھیے, ملک آپ کی طرف سے مکمل دعوت ہے کہ معیشت کو کنٹرول کرنے کے لیے اپوزیشن آئے اور آپ سے بات کرے. زاہد خان صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کی جو کے پی ہے, کے پی میں جو گزشتہ حالیہ 1 ہوئے 2 ہوئے جتنے بھی ضمنی انتخابات ہوئے ہیں وہاں پر پاکستان تحریک انصاف ہی جیتی ہے. جے یو آئی ہو یا آپ کے کینڈیڈیٹ ہوں, جو بھی کینڈیڈیٹ تھے ان کو کامیابی حاصل نہیں ہوئی. اب اگر اچانک الیکشن ہو جاتے ہیں, آپ کا تجزیہ سے میں ایگری کرتا ہوں چلے, لیکن اگر ہائپوتھیٹیکلی بات ہے کہ اگر الیکشن اچانک آ جاتے ہیں تو آپ لوگ کتنے تیار ہیں کہ پی ٹی آئی کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنے صوبے میں؟ دیکھیے جی, ہر پولیٹیکل پارٹی ہر وقت تیار رہتی ہے الیکشن کے لیے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. جہاں تک آپ ضمنی الیکشن کی بات کرتے ہیں, یہی جب ان کی حکومت تھی تو ضمنی الیکشن ہم جیت رہے تھے, یہ ہار رہے تھے, کیونکہ اس وقت وہ اس پاپولرس کی بات نہیں ہے. اس وقت جو بات ہے وہ آپ کے بجلی کا بل کا ہے, آپ کے گیس کے بل کا ہے, آپ کے پیٹرول کی ہے, آپ کی مہنگائی ہے. یہ جو بات ہوئی اس لیے کہ جب وہ حکومت میں تھے عمران خان تو وہ شکست کھا رہے تھے, لیکن جب آپ پوزیشن آ گئی حکومت میں بیٹھی تو وہ سارا ملبہ تو یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ چیلنج آپ کے لیے جو ہے وہ پی ٹی آئی نہیں ہے, یا پی ٹی آئی کے لیے آپ کے لیے پی ٹی آئی چیلنج نہیں تھی, اصل مسئلہ مہنگائی کا ہے, عوامی مسائل کا اصل مسئلہ کوئی نہیں. بالکل, یعنی اصل بات جو ہے مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے اور عوامی مسائل ہے. سلیم شیخ صاحب چونکہ آخری وقت ہے, ایک اہم معاملہ چل رہا ہے گزشتہ تقریباً 2-3 ہفتوں سے, جب سے وزیر آباد میں عمران خان صاحب پر حملہ ہوا, اس کے بعد انویسٹیگیشن کبھی چلتی ہے, کبھی رک جاتی ہے, کبھی اس کے کوئی جو ہے وہ انویسٹیگیٹر تبدیل ہو جاتے ہیں. اب ذرا بتائیے گا ہمیں کہ اب وہ جو معاملہ ہے, اتنا سیریس معاملہ ہے, اس پہ انویسٹیگیشن جو ہے کس پروسیس میں کہاں تک پہنچی ہے, کوئی چیز سامنے ابھی تک آئی ہے یا صرف وہ نشستن گفتن برخاستن والا معاملہ چل رہا ہے؟ دیکھیں ابھی تک جو پراپر چیز سامنے نہیں آئی ہے, اور اس میں اور ایک قانونی نقطہ جو ہے وہ دوبارہ سے اٹھ گیا ہے کہ جو سی سی پی او لاہور ہے وہ کنوینئر بھی ہیں اس کمیٹی کو جو ہیڈ کر رہے ہیں, ان کے حوالے سے جو فیصلہ ہوا ہے نا ان کی موتری کا, وہ دوبارہ سے بحال کر دیا گیا ہے. ان کا اسٹیٹس ہے اس وقت, آفیشیل اسٹیٹس کے بارے میں کنٹروورسی ہے. ہاں, آفیشیل اسٹیٹس میں کنٹروورسی ہے, اور پھر اگر یہ کمیٹی کام بھی کر رہی ہے تو پھر دیکھنا ہوگا آگے جا کر کہ ان کو جب عدالتوں میں پریزنٹ کرنا ہوگا تو عدالت میں جا کر اس کا اسٹیٹس کیا ہوگا, کیونکہ وفاقی حکومت کہے گی کہ جس بندے کو کنوینئر بنایا گیا ہے, جو ہیڈ بنایا گیا ہے, وہ تو ملازم ہی نہیں رہا تھا, وہ تو سسپینڈ تھا. ایک یہ معاملہ آ جائے گا, اور پھر اس کو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم جو کہا جا رہا ہے وہ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بھی نہیں ہے, وفاقی حکومت بھی یہ لکھ چکی ہے. تو لہٰذا اس میں دیکھنا حکومت یعنی پنجاب حکومت کو یہ چاہیے تھا کہ
SOP जो है जो GIT के होते हैं वो पूरे करने चाहिए थे। इसको हम एक हाई लेवल की पुलिस इन्वेस्टिगेशन टीम कह सकते हैं, और इसको अभी बाकायदा तौर पर जो फोरेंसिक की टीम रिपोर्ट्स हैं वो भी नहीं मिल सकी। और सबसे अहम बात यह है कि अभी तक इसकी जो फोरेंसिक रिपोर्टें हैं, वेपन की फोरेंसिक रिपोर्ट है, प्रेजेंस है, जो जाए वारदात है, उन सब की फोरेंसिक नहीं हुई। और ये कंट्रोवर्सी जो आपने बड़ी अहम इसकी तरफ तवज्जो दिलाई कि जो कन्वीनर है उसका स्टेटस तय नहीं है कि वो सस्पेंडेड है या वो अपनी सर्विस पर बहाल है। बहरहाल आप सब लोगों का शुक्रिया। जनाब सैयद जमशेद चीमा साहब, आपका शुक्रिया। तर्जुमान पंजाब हुकूमत जाहिद खान साहब ने नुमाइंदगी की अवामी नेशनल पार्टी की, कैसर अहमद शेख साहब ने बातचीत की मुस्लिम लीग नून के बिहाफ पे, और सीनियर तजिया निगार सीनियर साफी जनाब सलीम शेख साहब, आपने अपने ख्यालात का और अपने मौक़िफ़ का और अपनी इंफॉर्मेशन का बड़े क्लियरली बड़े खुल के इजहार ख्याल किया। यह था आज का शो। अपने मेज़बान तारिक चौधरी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।